मेरी अगर वो वीडियो देख रही हैं, व्लॉग देख रही हैं, तो मैं समझ लें कि ये मैं तड़ी नहीं लगा रही, मैं समझा रही हूँ। सारी जिंदगी इंसान ने जिंदा नहीं रहना, रोजे महशर में आपको जवाब देना है अल्लाह के सामने कि हमने अपने शौहर के साथ ये किया है। यहाँ कहीं मेरे साथ नहीं हुआ, मेरे भाई के साथ हुआ है, जिन्होंने हमें बहुत प्यार से पाला है। और उन्होंने मुझे फोन करके कहा कि मेरी बहन, मेरी बीवियां ना मुझे छोड़ के चली गई, और बीवियां भी कवारी नहीं थी, किसी के 2 बच्चे थे, किसी के 3। उन्होंने सहारा देने के लिए उनको ना अपने साथ चलो निकाह में ले लिया। अस्सलाम वालेकुम मेरे बहन भाइयों, आप सब खैरियत से? और मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह आपको खुश रखे, आबाद रखे आपको। और आपने इस बहन के लिए भी दुआ करनी है, जो हमारी परेशानी है वो आसानी में बदल जाए। आज मैं एक न्यू व्लॉग में आई हूँ, जिससे कि आपको मैं आज एक बड़ी कीमती बात समझाना चाह रही हूँ कि आजकल जो माहौल में हो रहा है। और मैं उन बहनों को कहूँगी जो अपने घर को छोड़ के चली जाती हैं एक सिर्फ मामूली सी बात के लिए। अगर शौहर आपके, एक मिसाल आपको मैं दे रही हूँ, अगर शौहर आपके बीमार पड़ जाए तो क्या आप उनको छोड़ के चली जाओगी? उनका आपका कोई वो मतलब के साथ ही नहीं रहता कि आप उनको एक, चले मानती हूँ कि वो उनकी अगर कोई काम पे नहीं जा पा रहे, कोई मजबूरी है, उनको कोई मसला है, उनकी कोई बीमारी हैवी हो गई है, तो वो बहनें अपनी शौहर को किस दिल से छोड़ के चली जाती जो इतनी उम्र का साथ होता है। और 7 बच्चों को भी छोड़ के चली जाती हैं कि ये लो पकड़ो, ये तुम्हारे पैदा किए हैं, मेरे पैदा किए नहीं। ये क्या बात होती है? प्लीज मेरी बहनों, इस तरह का जुर्म मत करो, आप अल्लाह की बहुत बड़ी गुनहगार हो। और आज मैं आपको वो हकीकत दिखाऊंगी, सुनाऊंगी भी, जो मेरी लाइफ में, यहाँ कहीं मेरे साथ नहीं हुआ, मेरे भाई के साथ हुआ है, जिन्होंने हमें बहुत प्यार से पाला है। उन्होंने अभी कोई 20 दिन हो गए, उन्होंने मुझे रमजान में ही फोन किया है, तो कहते हैं बाजी है हमसे बड़े, पर हमें बाजी कह के बुलाते हैं, वो हमारा नाम लेके नहीं बुलाते। और उन्होंने मुझे फोन करके कहा कि मेरी बहन, मेरी बीवियां ना मुझे छोड़ के चली गई, और बीवियां भी कवारी नहीं थी, किसी के 2 बच्चे थे, किसी के 3। उन्होंने सहारा देने के लिए उनको ना अपने साथ चलो निकाह में ले लिया। तो कुछ ऐसे दिन आए जब इन्होंने मुझे फर्स्ट टाइम फोन किया, जब मेरा समी बेटा नहीं था, अभी दुनिया में आया नहीं, तो इनके बहुत अच्छे हालात थे इनके। मैंने घर इन्होंने वीडियो कॉल में मुझे दिखाया, बहुत अच्छा था, मैं बहुत खुशी, मैं कहा अल्लाह आपको इससे भी ज्यादा दे। जैसे जैसे ये वक्त गुजरता गया, तो भाई पे इस तरह के हालात आ गए कि भाई को अटैक हुआ पहले, उसकी वजह से फिर वो जरा दिल की मर्ज उनको लगी, तो वो ना थोड़ा काम पे नहीं जा पा रहे थे। और इस तरह हो गया कि उनको ना डॉक्टर ने बेड रेस्ट कहा कि बेड रेस्ट करो, जिसकी वजह से उनके हालात ना थोड़े थोड़े, सारी बातें, घर बैठने से फिर क्या होता है आपको पता है कि घर में बैठने से इंसान के हालात खराब होते हैं, ना कि अच्छे हालात आते हैं। पर हम औरतों को इन बातों में थोड़ा गौर और जरा थोड़ी सोच रखनी चाहिए कि हमारे शौहर हैं वो, और नकाम है, कोई बाहर वाले नहीं है जिसकी 1 दिन की दोस्ती या 2 दिन की दोस्ती होती है। ये साथ भर का साथ होता है, जिसमें शौहर भी अपनी बीवी का साथ देता है और बीवी भी साथ देती है शौहर का। अभी ये व्लॉग बनाने से पहले मुझे कुछ देर ना फोन आया है, थोड़ी देर पहले ना फोन आया, तो उन्होंने मेरा हाल चाल कल भी कर रहा था बेचारा, उसका नाम मौजम आलिम है, मेरा भतीजा है वो। और कल भी नेटवर्क की वजह से ना उसकी कॉल नहीं मिली, तो फिर वो मेरे जो शौहर थे फ़ोन अंदर लेके आए, तो कॉल नहीं मिली। उसके बाद फिर आज उसने फ़ोन किया, तो मैं सोई हुई थी, रोज़ा मेरा था, अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, रोज़े मैं सारे रख रही हूँ। और फ़ोन आया तो रिजवान ने मुझे उठाया, तो कहते ये तुम्हारे भतीजे का ना फ़ोन आया, तो इसको बात कर लो। मैंने हेलो किया, जी बेटा बताओ क्या बात है? कहता पप्पू मैं बहुत परेशान हूँ, अम्मी जो है ना अभी भी घर पे नहीं आई। तो मैं कहा बेटा, ये अम्मी ने तो आपको पहले भी छोड़ा था, जबकि मेरा एक बेटा सिर्फ अब्दुल रहमान था जो हाफिज है, अब तब मैं लाहौर गई थी तो इसको छोड़ के चली गई। उसका मतलब कि समझ लें कि शेड्यूल ही है, भाई पे अच्छे वक्त आएंगे तो उसके साथ रहेगी, अब जब बुरे वक्त हो जाएगा तो वो उसको छोड़ के चली जाती है। तो ये कितनी गलत बात है, ये तो हदीस में भी नहीं ना लिखा हुआ। जब एक शौहर से हम ताल्लुकात छोड़ देते हैं, तो फिर किस तरह हम दूसरे के साथ शादी करके जब उसके पास बुरा वक्त आता है तो हम फिर पहले के पास भाग जाते हैं। ये तो हम बहुत गुनाहगार हैं, हम ये क्या है, क़यामत की निशानी है ये। तो ये औरतें क्यों नहीं समझी, क्यों इतने गुनहगार बनती जा रही हैं? मुझे इतना गुस्सा आया, मैं कहा मौजम हौसला रखो, अल्लाह पे छोड़ दो। अगर भाई को छोड़ के गई है तो कल दुनिया में इसकी कोई इज्जत नहीं होगी, दुनिया इसको रुसवा करेगी। आज तुम हौसला रखो। रो पड़ा बेचारा, मुझे बड़ा दिल को, मुझे टेंशन हुई, मैं खुद एक मर्ज है मुझे, मैं नहीं टेंशन बर्दाश्त कर सकती, मुझे बहुत दुख हुआ। मैं कहा बेटा, कहता पुप्पो मेरे वो जो दूसरे बहन भाई हैं छोटे, वो भी रो रहे हैं, अब्बू इधर नहीं है, अब्बू कहीं गए हुए हैं। अब देखें, मुझे बताएं इन माओं की इन शादियों का क्या हल है, ऐसी औरतों का क्या हल है जो
برے وقت آنے پہ یار تم چھوڑ کے چلی جاتی ہو. تم پہ میں کہہ رہی ہوں 100 جہانوں کی لعنت ہے تمہاری شکلوں پہ. تم اپنے شوہروں کو برے وقتوں میں چھوڑتی ہو. تم صرف کھاتی ہو کہ ہمیں سونا ملے, ہمیں بریانیاں ملے, ہمیں ٹھوسنے کے لیے سارا کچھ ملے, اور جب شوہر بیچارہ غربت میں آ جائے تو تم اس کی غربت کا مذاق اڑا کے اس کو لانتے دے کے اس کو بھاگ جاتی ہو. خدا خوفی کرو میری بہنوں, اس طرح نہیں کرو. اللہ کو جان دینی ہے اور اللہ نے پہلا حساب اس کا ہی کرنا ہے. میری اگر وہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں, ولاگ دیکھ رہی ہیں, تو میں سمجھ لیں کہ یہ میں تڑی نہیں لگا رہی, میں سمجھا رہی ہوں. ساری زندگی انسان نے زندہ نہیں رہنا. روزے محشر میں آپ کو جواب دینا ہے اللہ کے سامنے کہ ہم نے اپنے شوہر کے ساتھ یہ کیا ہے. اور پلیز کوئی شرم کریں, اگر آپ میری ولاگ دیکھ رہے ہیں تو اپنے شوہر کا آ کے حال پوچھیں وہ کس حال میں ہے, کس طرح وہ بچوں کو مینج کر رہا ہے اکیلا. وہ باہر منہ دے یا گھر کو منہ دے. آپ عورتیں صرف باہر 3-4 ہزار کے سوٹ مانگتی ہیں شوہروں سے. شرم کریں, ان کے حالات کس طرح ہیں, باہر نہیں ہے. آپ کو کچھ پتا ہے آپ کس طرح کا ظلم کرتی ہیں؟ سارا دن کا وہ تھکا ہارا کس حال میں آتا ہے, اور کیا کس کو منہ دے کے آ رہا ہے, کس کو ٹھگ کے بیچارہ آ کے آپ کی یہ روٹی اور فیشنوں کو پورا کر رہا ہے. پلیز خدا خوفی کریں. میں بھی ایک عورت ہوں, میں نے بھی اپنے اچھے برے حالات دیکھے. یہ نہیں میں غریب تھی, میں بھی بہت اللہ کا شکر ہے میں سارا کچھ تھا ہمارے پاس. پر اب جب میں اپنے شوہر کے گھر میں آئی ہوں, میں ہر چیز کو مینج کر رہی ہوں. اور یہ نہیں کہ برے وقت میں میرے شوہر پہ بھی برا وقت آیا, میں نے چھوڑ کے نہیں گئی. اور پلیز اگر آپ میرا ولاگ دیکھ رہی ہیں نا تو کوئی خدا خوفی کر کے واپس گھر آ جائیں. اپنے بچوں کو دیکھیں وہ کس حال میں جی رہے ہیں بیچارے. اور میں کچھ زیادہ نہیں کہنا چاہوں گی. یہ میرے ساتھ ہی نہیں چانس, میرے بھائی کے ساتھ چانس نہیں بنا. دنیا میں کافی اس طرح کے گھر ہیں جو برباد ہو رہے ہیں صرف ان عورتوں کی وجہ سے. وہ کیونکہ ان کی خواہشیں پوری نہیں کر پا رہے مرد بیچارے. وہ بتائیں مہنگائی میں آپ کو منہ دیں کہ روٹی کو یا آٹے کو منہ دیں. آپ کو پتا ہے یہ دور کس طرح کا دور جا رہا ہے. اور بہنوں مجھے یہ پہلے بتائیں, وہ آپ کے فیشنوں کو پورا کرے, آپ کے رشتہ داروں کو منہ دیں. آپ کی ہر دفعہ وہاں مرگ ہو گئی, وہاں وہ فلانی شادی ہے, فلانی جگہ پہ سالگرہ آ رہی ہے, اس کو ہم نے 10,000 دینا, ہمارا منہ کالا ہو جائے گا. یہ نہیں کرے, میری شان میں عزت میں گھاٹا ہو جائے گا. مجھے بتائیں اس طرح کے تو ہمارے پیغمبروں بھی نہیں حرکتیں کی تھی جو ہم کر رہے ہیں. آپ خدا خوفی کریں. انہوں نے بھی اپنی بیٹیوں کو پہلے یہ سمجھایا تھا کہ اپنے شوہر کا حقوق پورے کرنے ہیں. اور پلیز میری بہنوں اس طرح نہیں کریں. اگر آپ میرا ولاگ دیکھ رہی ہیں تو وہ جو 7 بچے چھوڑ کے آپ گئی ہیں نا, ان کو منہ دیں کہ وہ بتائیں وہ گھر میں ان بچوں کو سنبھالیں, یا وہ بچہ جو معظم علی رو رہا تھا بیچارہ, میرا تو اندر سے دل دکھ رہا تھا کہ وہ کس طرح کی ماں ہے جو اس طرح چھوڑ کے چلے گی. تو میں نے پلٹ کے اس کی ماں کا ذکر کیا, تو کہتا پھپھو ایسی ماں کا میرے سامنے ذکر مت کرے, ہم نے چھوڑ دیا جو ہمیں برے وقت میں چھوڑ کے چلیں گے. تو اور بتائیں جب اس کا پیٹ کا پیدا ہوا یہ کہہ رہا ہے, تو بتائیں پھر ہم کیا ہے, ہم کیوں اس طرح, ہمارا دل اندر سے پھٹ رہا ہے. پھر آپ کہہ دیتی ہیں بہنیں ڈھیلا سا منہ کر کے ہماری اولادیں نافرمان کر رہی ہیں. آپ یہ سوچتے ہیں کہ آپ کی اولادیں بھٹک رہی ہیں, نافرمان کیوں آ رہی, کوئی ریزن تو ہوگا آپ کے مسئلے مسائل میں. جبکہ آپ کی شادی ہوئی ہے, جبکہ آپ کے بچے پیدا ہوئے ہیں, کوئی آپ نے کوئی ایسی خطا تو کی ہوگی جو آپ کے بچے نافرمان نہیں کر رہے ہیں. کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ آپ یہی مسٹیکوں کی وجہ سے نہیں کر رہے ہیں. میری بہنوں عقل کر لے تھوڑی. میرا پیغام یہی تھا آج, میں ولاگ میں یہی کہنا چاہتی, کیونکہ میں نے جب اپنے بھتیجے سے فون پہ بات کی میرا دل بہت دکھا. اور میں یہ چاہتی ہوں کہ نیکسٹ دنیا میں جتنے بھی گھر اس طرح کے جو فیشنوں میں پوری ہیں عورتیں, اور جن کے شوہر باہر چھپ کے بیٹھ جاتے ہیں کہ ہم گھر جا کے اب اپنی وائف کو کیا منہ دیں گے, وہ ڈر کے مارے بیچارے گھر نہیں آتے. تو اگر گھر میں آ جائے تو اتنی لسٹ ان کو دکھاتی ہیں, عید آ رہی ہے, ابھی میری بھی عید آ رہی ہے, میں نے تو کوئی فرمائش نہیں کی. اللہ کا شکر ہے جس طرح کا ہے میں نے بچوں کو لے دیا ہے, اپنا کوئی نہیں, اللہ مالک ہے, اس میں کیا ہے. اب ہم ٹینشنیں ڈال لیں, اور انشاءاللہ, اور میرے میں صبر بہت ہے, اور انشاءاللہ میں صبر پہ پوری اتر بھی رہی ہوں. اور پلیز آپ بہنیں بھی مہربانی کریں, ان بھائیوں کو نہ تنگ کریں جن کو آپ لسٹیں دکھا رہی ہیں, فیشن دکھا رہی ہیں, لپسٹک کے مانگ رہی ہیں, میک اپ, آئی شیڈ. پلیز بس کر دیں. یہ میک اپ کا تو اللہ نے ہمیں فرمان بھی نہیں دیا کہ میک اپ کرو. جو میں نے آج اپنی بھابیاں سمجھ لو, بھابیوں کو میں نے پیغام دیا ہے نا, تو پلیز ان کو میرا کوئی تنظیم بات یا گفتگو نہ سمجھنا. میں آپ کو ایک عقل دے رہی ہوں اور ایڈوائس دے رہی ہوں. پلیز گھر میں جائیں, ان کا حال پوچھیں, مہربانی کریں. غصے شکوے علیحدہ ہیں, اور یہ جو رشتہ ہے نا یہ پاک رشتہ ہے, اس پہ وہ انگلیاں نہ دنیا کو اٹھانے دیں کہ جو آپ سوچ نہیں سکتی. پلیز اب میں اس کو بند کر رہی ہوں یہ ٹاپک کو. اور میں اپنے بھائی کے لیے بھی یہی دعا کرتی ہوں کہ اللہ اس کی آسانیاں کرے, اور جو میرے باقی بھائی بھی ہیں نا پریشانیاں میں, اللہ ان کو بھی سکھ دے. اور دنیا کے بھی جو بھائی ہیں میرے, ان کی بھی زندگی میں اس طرح کے لمحے نہ ہیں جو میرے بھائی کے ساتھ آئے ہیں. وہ جو آج پریشان پھر رہا ہے وہ مجھے پتہ ہے. اور اب میں اس کو ختم کروں گی, اور کچھ میں اپنے آپ کو یہ بتاؤں گی کہ زندگی کا جو
اور اگر व्लॉग میں मेरी आपको बहनों को कोई बुरी बात लगी तो मैं माजरत चाहती हूँ. मैं बहनों आपको सिर्फ एक सीधा रास्ता दिखा रही हूँ, प्लीज़ इस तरह ना करें. और थोड़ी अगर मेरी आपको बात अच्छी लगी है ना तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को पूरा देखना है. ये मामूली वीडियो समझ के आपने नहीं फेंक देनी प्लीज़, क्योंकि आप मुझे सपोर्ट करेंगे ना तो मैं आज जिस ये दौर से गुजरी ना अच्छे भी आएंगे, मुझे अच्छे की उम्मीद है. और यही फिर मेरी डेली की रूटीन, जो सुबह उठती हूँ, सहरी बनाती हूँ, फिर झाड़ू वाड़ू इधर सफाई करती हूँ, बच्चों को स्कूल वकूल भेज के, मदरसे बच्चों को भेज के, फिर ये टाइम आ जाता है दो, थोड़ा सा रेस्ट करती हूँ, फिर भी नींद नहीं आती, फिर उठती हूँ, फिर अब मैं अफ्तारी का सामान बना रही हूँ और आलू काटने लगी हूँ. और आप प्लीज़ मुझे आपने बहुत ज़्यादा सपोर्ट करनी है, क्योंकि दुनिया मेरे व्लॉग देख रही है, मेरे रिश्तेदार भी देख रहे हैं और काफ़ी बातें कर रहे हैं. आपने मुझे बिल्कुल इस पे सपोर्ट करनी है. और अब मैं ख़त्म करती हूँ, आपको कल फिर मिलूँगी एक नए व्लॉग में. और आपने अपनी बहन को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और पूरी वीडियो को देखना है आपने. और अगर आपको मेरी बात कोई अच्छी लगी है, अगर भाइयों को और बहनों को, तो छोटा सा प्यारा सा कमेंट्स करें और लाइक करें. मैं आपकी मुंतज़र रहूँगी और अब कल फिर मिलेंगे नए एक वीडियो में. इजाज़त चाहती हूँ.